अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं दरख्शां बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। अमेरिका को अफगानिस्तान से निकलने से पहले सियासी हल निकालना चाहिए। ये मुमकिन ही नहीं कि पाकिस्तान अमेरिका को फौजी अड्डे दे। अपनी सरजमीन अफगानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने की हरगिज इजाजत नहीं देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का गैर मुल्की टीवी को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान का जौहरी प्रोग्राम सिर्फ मुल्की दिफा के लिए है। जब से एटमी क़ुव्वत बने भारत से जंग नहीं हुई। चीन ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। मकबूजा कश्मीर में भारत मसालिम बढ़ा रहा है, दुनिया उस पर बात क्यों नहीं करती? नए पाकिस्तान में लोगों से रोटी, कपड़ा और मकान छीना जा रहा है। ऐसा पाकिस्तान चाहते हैं जिसमें सूबों के बराबर हुकूक हों। बिलावल भुट्टो का कराची में बेनज़ीर भुट्टो के 68वें यौम पैदाइश की तकरीब से खिताब। कहा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मिशन को आगे लेकर चल रहे हैं। रोटी, कपड़ा और मकान वाला पाकिस्तान बनाएंगे। सिंध में 2.5 माह बाद प्राइमरी स्कूल्स खुल गए। तलबा की कोरोना SOPs के साथ हाजिरी। सूबे में तमाम दरगाहें, अम्यूजमेंट पार्क्स और इंडोर जिम्स 28 जून को खोल दिए जाएंगे। पंजाब में कोरोना केसेस में कमी का रुझान जारी। तीसरी लहर के दौरान सूबे में आज सबसे कम 95 केसेस रिपोर्ट हुए। बैरून मुल्क जाने वाले शहरी एस्ट्राजेनेका वैक्सीन से आज भी महरूम। शहरियों को सेंटर से वापस भिजवाया जाने लगा। इंतजामिया के मुताबिक वैक्सीन एक्सपो सेंटर में सिर्फ साइनोवैक मौजूद है। मुल्क में कोरोना की शिद्दत में कमी का सिलसिला जारी। मज़ीद 30 अफराद जाँ बहक। 24 घंटों में 907 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क में कोरोना से अमवात 22,007 हो गई। गुज़िश्ता रोज़ 34,754 टेस्ट किए गए। मुस्बत केसेस की शरह 2.6% रही। अफगान अमल नाजुक मरहले में दाखिल हो चुका है। अंतालिया सफारती फोरम में अपना नुक्ता नज़र पेश करने का मौका मिला। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का दौरा तुर्की के हवाले से बयान। कहा कि पाकिस्तान के किरदार को आज सारी दुनिया मुस्बत निगाह से देख रही है। यूरोपीय यूनियन के वज़ीर ख़ारिजा ने वज़ीर आज़म को दौरा ब्रसल्स की दावत दी। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा तुर्की के खद-ओ-खल तैयार हो रहे हैं। अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। जो भी बेगुनाहों को कत्ल करता है वो दहशतगर्द है। इस हवाले से किसी भी सतह पर कोई उलझन या इबहम नहीं। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट। कहा कि अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दी को झेल चुके हैं। इन सब के दर्द को समझ सकते हैं जो बुज़दिलाना हमलों में अपने प्यारों को खो चुके। PDM वाले अपनी नाकामियों का बदला पाकिस्तान के अवाम से लेना चाहते हैं। एहतजाजी सियासत मुल्क और कौम दोनों के लिए नुकसानदेह है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का पैगाम। कहा कि बेहिस टोला कोरोना के दौरान इंसानी जिंदगियों पर भी सियासत चमकाता रहा। वतन अजीज को जल्द से जुलूसों से आगे नहीं ले जाया जा सकता। मौलाना फजलुर रहमान इक़्तिदार से दूरी के सदमे से दो चार हैं। झूठ और गुमराही फैलाने में फजलुर रहमान तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ चुके। फिरदौस आशिक आवान का ट्वीट। कहती हैं कि अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान और वज़ीर आज़म इमरान खान का किरदार पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। बतौर चेयरमैन कश्मीर कमेटी फजलुर रहमान लाखों की लस्सी पीकर गहरी नींद सोए रहे। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। जनूबी पंजाब, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक पंजाब के मैदानी इलाकों में आंधी और गर्द आलूद हवाएं भी चलने का इम्कान। आपको इस वक्त ले चलते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी तकरीब से खिताब कर रहे हैं। मैं आपके लिए बात नहीं कर रहा था। जो समझ रहा है कि मैं उसके बात कर रहा हूं, मैं आपके तो बात ही नहीं कर रहा हूं। मैं किसी का पोम साइड कर रहा था। सीएम साहब, मैं हम आपके बहुत से किरदार से बहुत ही मुतमिन हैं और इंशाअल्लाह ताला आप बस अपना टीम का मेहनत पे और रिव्यू करके
جس ہمت کے ساتھ، جس انداز کے ساتھ آپ اپنے صوبے کے عوام کی نمائندگی بھی کر رہے ہو وہ کرتے رہے. آپ اپنا ٹیم کی پرفارمنس میں جس طریقے سے بہتری کی گنجائش آپ لے آ سکتے ہو آپ ضرور لے کر آئے، وہ بہت ضروری ہے. ہمارا جو کراچی ڈویژن ہے یہاں آؤٹ آف کانٹیکسٹ بہت سے تنقید ہوتا ہے، تو اس تنقید کو مینیج کرنے کے لیے میرا خیال میں آپ کو ہر ڈسٹرکٹ کے لیے کوئی کوآرڈینیٹر، کوئی ایسا کسی کو ذمہ داری دینا چاہیے جو آپ کی حکومت اور پارٹی کے کام کو اس علاقے میں مانیٹر کر سکے. سے پورا پاکستان یہاں دیکھتے ہیں. ویسے یہ منصوبہ شاید آپ ہر شہر کے لیے ایسے کوئی منصوبہ میرے لیے بنا کے پیش کرے تاکہ یہ جو سازش یا یہ جو کنسپیریسیز بنتے ہیں، آپ اپنا جو رسپانس ہے یا آپ کا جو اپنے کام ہے اس پہ آپ اس کام جاری رکھیں. جیسے میں کہہ رہا تھا کام تو اتنا زیادہ ہے، وسائل کم ہے، تو ہم زیادہ محنت سے اس وسائل کی کمی کو میک اپ کریں گے. تو آپ نے بھی اپنا محنت میں اضافہ کرنا ہے، سی ایم صاحب بھی اپنا محنت میں اضافہ کرے گا، اور سی ایم صاحب ہمیں کوشش کرنا پڑے گا کہ جو ہمارے عوام میں صوبہ میں ایک پکچر پینٹ کیا جا رہا ہے، کوشش پینٹ کیا جا رہا ہے، ایک بے چینی کا ایک پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، عوام کو ورگلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کب کوئی وفاقی کت پتلی پہنچ کے میں کیا کہوں بات کرنا شروع کر دیتا ہے، پھر کبھی کوئی شور پرست اٹھ کے کچھ اور کہنا شروع کر دیتا ہے، پھر سب لندن پہ کی جو ریموٹ کنٹرول والے ہیں وہ بھی شروع ہو جاتے ہیں. آپ کی ذمہ داری ہے اس صوبہ کے عوام کا نمائندگی کرنا، ان کے حقوق کا تحفظ کرنا. کسی اور کا بکواس سننا آپ کا ذمہ داری نہیں ہے. آپ نے اس صوبہ کے عوام کے حق کا تحفظ کرنا، اور بالکل ہر لحاظ سے، چاہے وہ معاشی حق ہو، جمہوری حق ہو، انسانی حق ہو، آپ نے پورے طریقے سے اس صوبے کے عوام کا نمائندگی کرنا ہے اور کسی کا خوف میں نہیں آنا ہے. کوئی بھی there is nothing more important or no more powerful than the people of this province. اور آپ ان کے نمائندے ہو، کوئی اور چاہے وہ کچھ پتلی ہو یا کسی اور چیز ہو، وہ آپ سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتے ہیں، اس صوبے کے عوام کے زیادہ اہمیت نہیں رکھتے ہیں. مگر آپ سے یہ بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے. میں جانتا ہوں کہ آپ کا نیت کیا ہے اور جس طریقے سے آپ محنت کرتے ہو اس صوبے کے عوام کا تحفظ کرنا، اس صوبے کے عوام کا نمائندگی کرنا. مگر جو غلط فہمیاں پیش ہوتے ہیں، جو غلط طریقے سے عوام برگلائے جاتے ہیں، پھر ان کو غلط کام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ہمیں اپنا سیاسی محنت سے اور اپنا آؤٹ ریچ سے ان قسم کی سازشوں کو ناکام کرنا ہے. پہلے جو آپ کا اپنا سیاسی موبلائزیشن ہے، میں جانتا ہوں کہ کووڈ کی وجہ سے وہ بہت ریسٹرکٹیڈ ایس او پیز کے مطابق ہی ہوں گے، جیسے ہیلتھ منسٹر صاحبہ کہے گا ویسے ہی ہوگا. لیکن آپ نے اپنا موبلائزیشن سیاسی اس لیے بھی ضروری ہے کہ ڈسٹرکٹ وائز، یونین کونسل وائز، کراچی کے ہر جگہ آپ نے اپنا پیغام پہنچانا ہے. آپ نے عوام کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ کس قسم کے معاشی حملے اس صوبے پہ ہو رہے ہیں، چاہے وہ آپ کا ارسا پہ، این ایف سی پہ، پی ایس ڈی پی پہ، حق روزگار پہ، آپ کے گیس کے رائٹس پہ. جس صوبہ جو گیس پیدا کرے اس کو اپنا صوبہ نہ ملے، اس کا گیس کا حق نہ ملے. لیکن آلسو ہر کسی کو آپ ان کے لیے وہ سہارا بنے، آپ ان کے لیے وہ سہارا بنے. اس لیے آپ ہی وہ واحد جماعت ہے جو جینیوئنلی عوام کا حل کا مسائل نکالنا چاہتے ہو. آپ کسی کے لیے زیادہ تکلیف نہیں پیدا کرنا چاہتے ہو. اور مجھے تو بہت ہی افسوس ہوا اور میں چاہتا ہوں کہ ہم سوچیں کہ یہ پیغام تو ہم نہیں چاہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہو اور ایسا کچھ پیغام جائے. لیکن مجھے بہت افسوس ہوا کہ عدالت پاکستان کے آؤٹ سائڈ دا اسٹیپس آف دی سپریم کورٹ آف پاکستان، جو کہ وہ جو انصاف کا ادارہ ہے جس کو ہر شہری کا حق کو
تحفظ دلوانا ہے. وہاں کچھ لوگوں کو